मैंने आपसे कहा कि 1989 से यहाँ रेंजर्स मौजूद है और रेंजर्स जाहिर है कि पुलिस की नाकामी के बाद बुलाई गई और पुलिस की जो कमी थी उसको पूरा करने के लिए या यहाँ पर अमन व अमान कायम करने के लिए उनको आर्जी तौर पर बुलाया गया। 1989 से लेकर अब तक इतना तवील अरसा गुजर जाने के बावजूद अगर सिंध हुकूमत ने पुलिस को जो सियासी बुनियादों पर भर्ती की गई थी और पुलिस को जो सियासी तौर पर उनको अपना ज़ेरे नगर बनाकर उनको गैर मौसर बनाया था, इस इदारे को इस शहर में अमन अमान की जिम्मेदारियां अहसन तरीके से पूरी करने के लिए आज तक डीपोलिटिसाइज करने की कोशिश क्यों नहीं की है? अगर हम इस अरसे के अंदर जो बेशबहा पैसा इस ऑपरेशन पर खर्च करते रहे हैं, अगर सिंध हुकूमत इस शहर से मुतालिक लोगों को पुलिस में भर्ती करके और अगर यहाँ के लोगों को गैर सियासी बुनियादों पर इस इदारे को मुनज़्ज़म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता तो आज पुलिस इस काबिल होती कि वो अमन व अमान की तमाम जिम्मेदारियां खुद पूरी करने की कोशिश करती। लेकिन क्योंकि पीपल्स पार्टी ने पुलिस को डीपोलिटिसाइज करने की बजाय आज भी बड़े पैमाने पर सियासी बुनियादों पर भर्तियां की और ये तरीक़ेकार एक तवील अरसे से जारी है कि कराची में अगर पुलिस की जरूरत होती है तो लाड़काना और दादू के अंदर भर्तियां की जाती हैं और उसके बाद वहां से ट्रेनिंग करके उनकी पोस्टिंग यहाँ की जाती है, इसलिए कि 1 से 15 ग्रेड तक के तो पुलिस में भी आपको लोकली भर्ती करने होते हैं और वो यहाँ से उन सिपाहियों को भी भर्ती करना पसंद नहीं करते। जब पुलिस के इदारे को आप गैर सियासी बनाने की या उसको जो आपने सियासत की नजर किया उसको डीपोलिटिसाइज करने की आप कोशिश नहीं करते तो जाहिर है कि इस शहर में लोग अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए रेंजर्स की तरफ देखते हैं। वो तो प्रोजेक्ट डायरेक्टर लाड़काना और दादू से लाके अपॉइंट करके सिंध गवर्नमेंट बनाती है और वो पैसे सारे के सारे इसी शहर के म्युनिसिपल कारपोरेशन के पैसे होते हैं। म्युनिसिपल कारपोरेशन का पैसा इस्तेमाल कौन कर रहा है? इस शहर में सब कुछ आपसे छीना गया है। इस शहर में बाहर से भर्ती करके और ऑन डेपुटेशन यहां लेकर आते हैं, जबकि कानून नहीं है 1 से 14 ग्रेड तक आप किसी डिस्ट्रिक्ट के बाहर से किसी बंदे को लेकर आ जाएं। लेकिन जितना ट्रैफिक पुलिस आपको यहां नजर आता है सादा लाड़काना दादू में अपॉइंट करके ऑन डेपुटेशन यहां भेज दिया। कोई एहतजाज करने वाला है? मैं असेंबली में नहीं हूं, मैं आपके जरिए अपना गुस्सा, अपनी एहतजाज, अपना मौक़िफ़ बयान कर सकता हूं, इसके अलावा तो ज़ाहिर मैं नहीं कर सकता। लेकिन जो लोग असेंबली में बैठे, क्या उन्होंने इस पर आवाज उठाई? इस अरसे के अंदर कितने लोगों को, महाजिरों को आपने मुलाजमतें दे दी? ये सारे हालात तकलीफ दें। मैं आप लोगों से भी दरखास्त करता हूं कि मेरा मौक़िफ़ नहीं जा सकता, कहीं से दबाव हो सकता है। ज़ाहिर है कि इस शहर में कहां से दबाव होता है उसका भी मुझे अंदाजा है, तो होगी ना, हम फैसले कर सकते हैं। ये बताएगा कि मुर्तज़ा वहाब के हवाले से ये गुजारिश कर रही है, उनको एडमिनिस्ट्रेटर जो है लगाया जा रहा है कराची का, इसके हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, अगर लगाया जा रहा है तो अच्छी बात है, इसलिए कि मैं किसी भी महाजिर को इस शहर में कहीं पर भी लगाएंगे सपोर्ट करूंगा। अगर इसकी जगह कोई सोमरो को चांडियों लगता तो ज़ाहिर है मैं उस पर एहतजाज करता कि भाई ये शहर मेरा है और इस शहर में यहाँ के लोगों को अपॉइंट किया जाना चाहिए। यहाँ तो मैं इस बात पर नाराज़ हूँ कि आप 1 से 14 ग्रेड तक यहाँ के लोगों को अपॉइंट करने की बजाय दादू लाड़काना से लेकर आ रहे हैं। अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर भी ले आते तो जाहिर है कि उसके ऊपर कोई खुशी का इजहार तो नहीं करते। मुर्तज़ा वहाब पीपल्स पार्टी के हैं, लेकिन जाहिर है मैं अगर वो उनको तैनात किया जाएगा तो मैं मतलब उस पर नाराज़गी तो नहीं हो सकती, खुशी का इजहार ही करूँगा मैं। लेकिन वो बात तो मुर्तज़ा वहाब साहब तो अगेंस्ट ही करते हैं उर्दू स्पीकिंग के। नहीं करते, तो क्या फायदा? नहीं करते। ये बताइए, आपकी पीपल्स पार्टी के अंदर भी 10 लोग हैं जो जीए सिंध को बज़ाहिर मुखालफत कर रहे होते हैं, लेकिन सब जो है वो तालियां बजा रहे होते हैं जब वहाँ पे वो कहते हैं यहाँ हम हैं, तो पीपल्स पार्टी के लोग दिफा कर रहे होते हैं। हालांकि उनकी पॉलिसी तो नहीं है सिंध देश को सपोर्ट करने की। नारा नहीं लगाया, पाकिस्तान मुर्दाबाद नहीं लगाया, मैंने सिस्टम के खिलाफ नारा लगाया। अब ये बातें सुनने में आ रही है जो कि सही गलत हो सकती है। अगर उनको इस बेस के ऊपर रिलीफ मिल जाता है, सॉरी हो जाती है और वो आपको दावत देते हैं कि मैं महाजिर कम्युनिटी बहाल कर रहा हूँ, आफाक अहमद बहाल कर रहा हूँ, और उन्हें सब रिलीफ हो जाए और सॉरी हो जाए और वो महाजिर कम्युनिटी को अगर वो बहाल करते हैं, आफाक अहमद को दावत देते हैं अपने पुराने साथी को, तो क्या आपका रिएक्शन? अच्छा, मेरे अल्फाज जो है वो उसमें कहीं ट्विस्ट नहीं आना चाहिए। अल्ताफ़ हुसैन अगर पाकिस्तानी पासपोर्ट पे पाकिस्तान आते हैं और महाजिर पॉलिटिक्स करने का
اعلان کرتے ہیں اور متحدہ کے خاتمے کا اعلان کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ وہ ماضی میں بھی اپنی پارٹی کو ایڈ کرتے تھے، وہ اپنی پارٹی کو ایڈ کریں، ان کی پارٹی ان کے حوالے کر دیں گے بس. اب یہ میرے الفاظ جو ہے وہ گھومے نہیں. دیکھو پاکستان اگر وہ پاکستان آئے گا اور پاکستانی پاسپورٹ پر آئے گا تو پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہہ دیتے ہیں، وہ ایکچولی آرمی ہے نا. ہم بلا وجہ مطلب اس کو ایک اس کا اسٹیبلشمنٹ کا نام پہنا کر ہم پیش کر رہے ہوتے ہیں. اسٹیبلشمنٹ مین آرمی. تو ہاں تو بھئی اگر آرمی اس کو پاکستان آنے کی اجازت دیتی ہے تو اس کا مقصد ہے پاکستان آرمی نے کلیئرنس دے دی، اور جب آرمی نے کلیئرنس دے دی تو آفاق احمد کو کوئی قباحت نہیں ہے کہ وہ کہے بھائی ٹھیک ہے تیری پارٹی استعمال دے. ختم بات. ضرورت ہے بنیادی. دیکھیے جب سپریم کورٹ آ کے ایمپریس مارکیٹ ایک دن میں خالی کرا سکتی ہے، جب گجر نالے کو خالی کروایا جا سکتا ہے، تو سپریم کورٹ اس معاملے کے اندر حکومت کو پابند کر سکتی ہے کہ اس شہر کا نظام کوئی ایک ایجنسی چلائے گی، سر جوڑ کے بیٹھو، میکینزم بنا کے دو. کیا سپریم کورٹ پابند نہیں کر سکتی کہ اس کراچی کا ماسٹر پلان آج تک نہیں ہے؟ جہاں دل چاہے آپ نئی سڑک بنا کے آپ ایک اس کو پلاٹ کریٹ کر دیتے ہیں. کیا یہاں کا نظام کیا بچا ہے؟ آپ اس نظام کو درست کرنے کے لیے سپریم کورٹ اقدام کر لے. سندھ گورنمنٹ اگر ناکام ہو گئی، اگر وفاق انٹرسٹ نہیں لے رہا اور سپریم کورٹ ایمپریس مارکیٹ خالی کرا سکتی ہے، گھنٹوں میں خالی ہو گئی. اگر گجر نالے کے مکانات مسمار کیے جا سکتے ہیں، وہاں پر رینجرز تعینات کر کے لوگوں کو احتجاج سے روکا جا سکتا ہے، تو بھائی اس شہر کا میکینزم بنانے کے لیے بھی تو حکومتوں کو پابند کیا جا سکتا ہے کہ آپ یہاں کا میکینزم بنا کے دو، شہر کیسے ڈیل ہوگا. اس شہر کا ماسٹر پلان آج تک نہیں ہے، سپریم کورٹ نے اس کے اوپر کوئی نوٹس کیوں نہیں لیا؟ رسی کرے گا کس سے ہم ریلیف مانگیں؟ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جب یہاں آتے ہیں وہ اس کراچی کی بہتری کے لیے بہت بڑے بڑے فیصلے کر جاتے ہیں. میں سپریم کورٹ سے درخواست کرتا ہوں، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب سے، کہ یہ شہر مختلف ایجنسیاں کنٹرول کر رہی ہیں، کوئی ایک ایجنسی کنٹرول نہیں کر رہی. کہیں کنٹونمنٹ بورڈ ہے، کہیں ڈیفنس کنٹونمنٹ ہے، کہیں کلفٹن کنٹونمنٹ ہے، کہیں عسکری اپارٹمنٹس کے الگ علاقے ہیں، وہ الگ کنٹونمنٹ ہے شارع فیصل. اسی طرح آپ چلے جائیے، کہیں کے ایم سی کا علاقہ ہے، کہیں کے ڈی اے کا علاقہ ہے، کہیں کسی اور ادارے کا علاقہ ہے. جب تک یہ شہر کا کنٹرول کسی ایک ایجنسی کے ہاتھ میں نہیں ہوگا، یہاں کے منتخب لوگوں کے ہاتھ میں نہیں ہوگا تمام کے تمام شہر کا نظام، اس شہر کا نظام برباد ہوتا چلا جائے گا. آج آپ 15 منزلہ بلڈنگ کھڑی ہونے کے بعد آپ اس کی تعمیر کو ناجائز قرار دے دیجئے اور اس کے بعد ڈیمولش کر دیجئے، تو جن لوگوں نے پیسے اس میں لگائے تھے وہ کہاں کھڑے ہوں گے؟ کیا عدالت ان لوگوں کے پیسے واپس کر رہی ہے یا کروا سکتی ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب کوئی تعمیر ہوتی ہے، میں آباد کے لوگوں سے بھی ملا ہوں، میں ان ذاتیوں کا تذکرہ اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ شہر واحد شہر اس ملک میں جہاں کا نظام تمام پورے پاکستان سے مختلف ہے. اس شہر میں جب کوئی عمارت تعمیر ہوتی ہے تو 10 ایجنسیوں سے این او سی لی جاتی ہے اور اطمینان کیا جاتا ہے کہ ہاں بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے بھی این او سی دے دی، آپ کو ریونیو ڈپارٹمنٹ نے بھی این او سی دے دی، آپ کو ماسٹر پلان نے بھی این او سی دے دی. یہ تمام اداروں سے این او سیاں لینے کے بعد لوگ اس میں پیسہ لگاتے ہیں زمین پر، اور تمام ایجنسیوں سے، تمام اداروں سے این او سیاں لینے کے بعد، یقین حاصل کرنے کے بعد کہ ہاں یہ سب چیزوں پر کسی کا کوئی آبجیکشن نہیں ہے اور یہ جائز کام ہے، یہ ڈاکومنٹس کی اتھینٹسٹی چیک کرنے کے بعد تعمیر کی جاتی ہے. اس کے بعد اگر سپریم کورٹ 10 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، 4 سال کے بعد آگے عمارت کو توڑ دے تو لوگ یہ سوال کرنے میں حق بجانب ہو گئے کہ سارے ادارے ختم کر دیے جائیں اور آئندہ کسی زمین کی این او سی، کسی بلڈنگ کی تعمیر کی این او سی بھی ہم پہ جا کے سپریم کورٹ سے حاصل کریں، اس لیے کہ سپریم کورٹ کل 10 سال کے بعد کسی ادارے کی این او سی کو ریجیکٹ کر کے بلڈنگ توڑ دے گا. تو سپریم کورٹ کا کام یہ، سپریم کورٹ کا فرض یہ بنتا ہے کہ جن لوگوں نے این او سی دی تھی ان کے خلاف تحقیقات کی جائے، بجائے اس کے کہ جن سے این او سی لی تھی ان کو چھوڑ کر جو عمارت تعمیر ہوئی اس کو توڑ دیا جائے. اس میں پبلک کے پیسے لگے ہیں. یا پھر یہ فیصلہ کر لیا جائے کہ یہ این او سیاں حاصل کہاں سے کی جائیں. اگر یہ سارے کے سارے ادارے نااہل ہیں
یہ سارے کے سارے ادارے ان پر الزام یہ ہے کہ انہوں نے پیسے لے کر یہ NOC دی ہیں, یہ کرپٹ ہیں, تو پھر سپریم کورٹ کو یہ بھی فیصلہ کر کے ہمیں بتا دینا چاہیے کہ ان تمام معاملات میں کسی کو بھی انویسٹمنٹ کرنے سے پہلے NOC کہاں سے حاصل کرنی چاہیے, سپریم کورٹ سے, ہائی کورٹ سے, یا کسی اور ادارے سے. اس لیے کہ یہ ادارے تو کبھی بھی کسی بھی ادارے کے فیصلے کو رد کر کے اور اس کو کرپٹ کر کے کسی بھی عوامی انویسٹمنٹ کو بٹی میں ملا سکتے ہیں.